Bismillahirrahmanirrahim. अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट क्लास की हाउ आर यू ऑल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। ओके, ओपन योर इस्लामियात बुक्स। क्लास 3, ओपन योर इस्लामियात बुक्स, पेज ऑन 24th, पेज ऑन 24th। टॉपिक है लालच पर काबू। इससे पहले मैंने आपको पढ़ाया था क्लास 3 कि जब सरदारों ने पैगम्बर अलैहिस्सलाम को बहुत तंग किया था किस बात पे, लालच पे, कि आपने कि जब पैगम्बर अलैहिस्सलाम तंग करने से काम नहीं बना तो कुरैश ने लालच देने की कोशिश की। वो जानते थे कि लालच एक इंसान को बदल सकता है। लोगों को लालच देकर बहुत आसानी से एक बुरे काम करवाए जा सकते हैं। बहुत ज़्यादा लालच हमें सही तरीके से सोचने नहीं देता। एक लालच इंसान ज़िंदगी में अच्छा काम नहीं करता। कल ही आपकी टॉपिक थी, लेकिन आज आपको मैं बताती हूँ कि आज हम अपने आप को लालच से कैसे बचा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लालची नहीं थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लालची नहीं थे। लालच उनकी सिर्फ एक बात की थी कि वो अल्लाह ताला की इबादत को, अल्लाह ताला की बात को लोगों तक, पैगाम को लोगों तक पहुँचाएँ। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लालची नहीं थे, इसलिए उन्होंने कुरैश की पेशकश को कबूल नहीं किया। इसलिए क्या पेशकश की थी कि हम आपको क्या देंगे, बड़ा घर देंगे, ज़ेवरात देंगे, ऊँट देंगे, अपना मक्के का सरदार बनाएंगे। लेकिन फिर भी पैगम्बर अलैहिस्सलाम यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारी बातें कबूल नहीं की। हम खुद को, यहाँ पे एक मेन पॉइंट है हमारे लिए कि हम खुद को लालच से किस तरह बचा सकते हैं। ठीक है, कि हम खुद को किस तरह लालच से बचा सकते हैं। यहाँ पर कुछ मशवरे हैं जो आपको लालची बनने से बचाते हैं। ठीक है, ये जितने भी टॉपिक हैं यहाँ पे है 1 2 3 4 5 6 7। इस पर अमल करके हमें लालच कभी भी नहीं आ सकेगी। ठीक है, तो चलिए देखिए कि हम कैसे अपने आप को लालच से बचा सकते हैं। ऐसे लोगों को देखिए कि उनके बारे में सोचिए जिनके पास वो कुछ नहीं है जो आपके पास है, जो आपके पास मौजूद है। आपके पास बड़ा घर है, आपके पास गाड़ी है, लेकिन दूसरे अपनी कमतर, हमेशा ये माइंड में रखिए कि आप अपने कमज़ोर तर लोगों को देखा करें कि उनके पास जो चीज़ें नहीं हैं और वो आपके पास है, तभी आपकी ज़िंदगी कामयाब गुजरेगी। अगर आप खुद से ज़्यादा, खुद से बड़े लोगों को देखेंगे कि उनके पास बंगला है, गाड़ी है, बहुत सारी चीज़ें जो है वो आपके पास नहीं है और उनके पास है, तो आपकी ज़िंदगी फिर आपके लिए परेशानी का सबब बनेगी। तो यहाँ पे कहते हैं कि उनके बारे में सोचिए कि जिनके पास वो चीज़ें नहीं हैं जो आपके पास है। ठीक है, अपनी चीज़ें गरीबों को भी दे। आपके पास जो चीज़ें हैं, कपड़े हैं, खाना हो गया, जूते हो गए, और भी वगैरह चीज़ें जितनी भी हैं, उनमें से आप क्या करें, गरीबों को भी दिया करें। ठीक है, इस बात को माने कि शैतान हमें लालची बनाता है और हमें इसके बहकाने में नहीं आना चाहिए। शैतान का काम क्या है, इंसान को बहकाना। वो इंसान को, एक मुसलमान को, एक सच्चे मुसलमान को, एक ईमानदार को, एक दयानतदार इंसान को वो कभी भी सही रास्ते पर नहीं लाता। उनकी यही कोशिश होती है कि मैं इस इंसान को गलत रास्ते पर लेके आऊँ। तो हमें सबको, मुसलमानों को यही पता है कि शैतान हमारा क्या है, दुश्मन है, तो हमें उसके बहकाने में नहीं आना चाहिए। ठीक है, फिर नेक्स्ट पॉइंट है, हमेशा जहन में रखिए कि एक दिन हम सबको अल्लाह के पास वापस जाना है। ठीक है, ये दुनिया जो है ये आर्जी है। हम जो है इस दुनिया में, ये एक क्या है, ये हमारी जो यहाँ पे हम जो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ये हमारे लिए इम्तिहान है। रिज़ल्ट हमारा जो होगा, रिज़ल्ट जो नतीजा हमें मिलेगा वो क़यामत के दिन मिलेगा।
یہ ہم جو کر رہے ہیں، اعمال کر رہے، اچھے کر رہے، برے کر رہے، ان کا نتیجہ ہمیں دنیا میں نہیں ملے گا، یہ اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت میں ہی دے گا۔ تو ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہم اللہ کے پاس واپس ہی جانا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ زندگی بھی دی ہے اور موت بھی دے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں کہ ایک بہت بڑا ایک ایگزامپل دے رہی ہوں کہ ایک بہت بڑا شخص ہے، ان کے پاس سب کچھ ہے، ان کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے، لیکن جب اسے موت آتی ہے تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہوتا۔ ان کے پاس کیا جاتا ہے؟ ان کے پاس صرف اپنے اعمال ہوتے ہیں۔ ان کے پاس جتنے بھی وہ دنیا میں جتنی بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ ان سے اس دنیا میں رہ جاتی ہیں، اور وہ خالی ہاتھ اس دنیا سے اپنے اعمال کے ساتھ چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر نیکسٹ پوائنٹ ہے، اللہ نے ہمیں جو کچھ دیا ہے اس کا شکر ادا کریں۔ جو کچھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے اس کا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ تیرا لاکھ شکر ہے کہ آپ نے ہمیں کھانا دیا ہے، ٹائم پہ ہم کھانا کھاتے ہیں، ٹائم پہ ہم سوتے ہیں، ٹائم پہ ہم اسکول جاتے ہیں، اور وغیرہ وغیرہ جتنے بھی کام ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کی سب سے بڑی نعمت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحت دی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا کیا کرنا ہے؟ فار ایگزامپل ایک ایگزامپل یہی دینا چاہ رہی ہوں کہ ایک ایگزامپل یہ ہوگا کہ آپ اپنی ایک صحت آپ کے پاس نہیں ہے، مطلب آپ بیمار ہو، ایک صحت مند انسان کو دیکھے تب بھی آپ یہ پریشانی آپ کو نہیں ہوگی کہ دیکھے یہ میں ٹھیک نہیں ہوں، یہ دیکھے کتنا ٹھیک ہے، مطلب یہ چل سکتا ہے، یہ دیکھ سکتا ہے، اپنا کام وقت پہ کر سکتا ہے۔ تو یہ سب سے بڑی یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں صحت دی ہے، تو اس کا کیا کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ پھر نیکسٹ پوائنٹ دیکھیں، یاد رکھیے ہمیں اللہ کو جواب دینا ہے کہ ہم نے دنیا کی ہر چیز کو کیسے استعمال کیا۔ اپنے باڈی پہ دیکھیں کہ ہم اپنے ہاتھ کیسے استعمال کر رہے، غلط کاموں کے لیے تو نہیں استعمال کریں۔ اپنی آنکھوں کی طرف دیکھیں، ہم اپنی آنکھوں سے غلط چیزوں کو تو نہیں دیکھتے۔ اپنے کانوں کو دیکھیں، ہم کانوں پہ تو غلط چیزیں نہیں سنتے۔ اپنے منہ کی طرف دیکھیں اور منہ سے کہیں کہ ہم اپنے منہ کی طرف دیکھیں اور یہی سوچیں کہ ہم منہ سے کئی غلط الفاظ تو نہیں بول رہے، ٹھیک ہے۔ یہ سارے ہیں، یہ حساب کتاب ہوگا کس کے دن؟ قیامت کے دن۔ اللہ تعالیٰ ہم سے پوچھے گا کہ ہم نے اپنی زندگی دنیا میں کیسے بسر کی ہے، کن کاموں میں بسر کی ہے، پھر اس دن ہمیں پتہ چلے گا، رائٹ۔ پھر نیکسٹ پوائنٹ ہے، یاد رکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سادہ زندگی گزاری، اور ہمیں بھی ان کی طرح رہنا چاہیے۔ پیغمبر علیہ السلام نے بہت سادہ زندگی، بہت سمپل طریقے سے زندگی گزاری ہے، ہم بھی اس کو طور طریقوں کو دے کے اپنی زندگی گزارنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اوکے، کلاس 3 آج آپ کا ٹاپک ہے، ٹاپک آپ کا یہی تھا کہ لالچ پر قابو، ہمیں اپنے آپ کو لالچ سے کیسے بچا سکتے ہیں، اور یہ سارے پوائنٹس میں نے آپ کو بتا دیے، یہ آپ 2-3 دفعہ ریڈ آؤٹ کر لیں اور اس کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں۔ اوکے کلاس 3، بیسٹ آف لک، اللہ حافظ، مس یو آل۔